मुहर्रम का सिलसिला जारी है और आप तमामी हजरात खिदमत से शुहदा कर रहे हैं। क्योंकि रोज़ा जुमा था और रोज़ा जुमा कोनो बात नहीं क्या इलल इमाम ज़मान, ये दिन इमाम ज़मान से मरफूअ है। लिहाजा ज़रूरत ये पड़ी कि एक ऐसी हदीस का इंतखाब किया जाए जहाँ पे इमामत सिमट किया जाए। वाह वाह वाह। बहुत मशहूर मारूफ हदीस है जिसको शिया मुहद्दिसीन ने कम अज़ कम 24 मारूफ मुहद्दिसीन ने अपनी किताबों में नक़ल किया। उसके अलावा इस हदीस को अहले सुन्नत उलमा ने भी थोड़े बहुत से फ़र्क के साथ नक़ल किया, मगर ये हदीस ऐसी है कि जिसे दोनों फ़िरक़ों ने, चाहे वो शिया हो या अहले सुन्नत हो, अपनी किताबों में नक़ल किया है। सवाल ये है कि आया इस हदीस को लोग समझ पाए या नहीं समझ पाए। सुभान अल्लाह। जहाँ पे रसूल ने मुखातब होकर कहा कि देखो, जो भी अपने ज़माने के इमाम की शनाख्त के बगैर मर जाए वो जाहिलियत की मौत मरता है। ये शनाख्त और मारिफत है क्या चीज़? जिसने मारिफत को समझ लिया वही कहीं मीसम बना, कहीं अबूजर बना, कहीं सलमान मिक़दार बने, और जिसने इस मारिफत को नहीं समझा वो इमामत के झुरमुट में रह के भी गुमराह हो गया। कोई तलहा बना, कोई ज़ुबैर बना, कोई यजीद बना, कोई इब्न ज़ियाद बना। इसी वजह थी कि जब करबला बर्पा हो चुकी थी, लश्कर आने लगे थे, इमाम एक शख्स के खैमे में गए जिसका नाम जाबिर था, और जाने के बाद कहा, सुन, तू मेरे साथ कल मक्तल में चलेगा और तू मेरा साथ देगा। मगर उसने एक अजीब जुमला कहा, मौला मैं आपके साथ नहीं जा सकता, मेरा जो असलहा है बिल्कुल नया है, भी मैंने इस्तेमाल नहीं किया। मेरे पास एक घोड़ा है जो बहुत कीमती है, आप ये दोनों ले लीजिए, मैं आपके साथ जंग करने के लिए आमादा नहीं हूँ। उस वक्त इमाम ने एक जुमला कहा इज़ा बखलत अलैना नफ्सुन, जब तुम अपनी जान हम पे नहीं दे सकते तो फिर हम ज़रूरी नहीं है कि तुम हमें माल दो या ना दो, इस बात से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। लिहाजा ज़रूरत ये है, तकाज़ाए मारिफत इमामत ये है कि ये नहीं फर्क पड़ता कि हम इमाम को क्या दे रहे हैं, क्या कहने, बल्कि तकाज़ाए मारिफत ये है कि इस वक्त हमारा इमाम हमसे क्या चाहता है। क्या कहने, सलवात पढ़े मोहम्मद तकाज़ाए मारिफत ये है कि हमारा इमाम इस वक्त हमसे क्या चाह रहा है। दावाए मोहब्बत करने वाले तो बहुत मिलेंगे, मगर अमल की मंजिल पे जब आएगी तो फिर कौन खड़ा होगा? वही असले इमाम का मारिफत रखने वाला होगा। यही वजह थी कि जब सहल खुरासानी इमाम सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में आए, सहल खुरासानी इमाम की खिदमत में आए और आने के बाद कहा, मौला आपके शियों की तादाद बहुत हो गई है, आप क़याम करिए, उठिए। इतना सुनना था कि एक मरतबा इमाम सादिक मुस्कुरा के कहने लगे, खादिम को बुलाया, कहा, सुनो तन्नूर जलाओ। तन्नूर जला। अब एक मरतबा इमाम मुखातब हुए, कहा, सहल खुरासानी जाओ इस तन्नूर में बैठ जाओ। हाथों को जोड़ा, कहा, मौला जलता हुआ तन्नूर है, मैं इसमें कैसे बैठ जाऊं? अभी बात चल ही रही थी कि एक मरतबा हारून मक्की आए, अपने हाथों में अपना कफश उठाए हुए एक मरतबा तशरीफ लाए। इमाम ने देखा, कहा, हारून मक्की जाओ तन्नूर में बैठ जाओ। इतना कहना था, हारून मक्की ने न इमाम से सवाल किया, नहीं कुछ कहा, फौरन गए और तन्नूर में बैठ गए। सहल खुरासानी बैठ के सामने देख रहे थे। इतना देखना था कि एक मरतबा इमाम सहल खुरासानी से गुफ्तगू करने लगे। अब सहल बार बार तन्नूर की तरफ देखे जा रहा है, तवज्जो, अब सहल बार बार तन्नूर की तरफ देखा जा रहा है। इतना कहना था, एक मरतबा तन्नूर की तरफ देख के मौला ने कहा कि सुन, अब जाके इस तन्नूर का नजारा कर। सहल खुरासानी उठा और उठकर जाकर क्या देखा है
کہ جو آگ جل رہی تھی وہ اپنی ماہیت سے خارج ہو کر گلزار بن چکی ہے، وہ اپنی ماہیت سے خارج ہو کر گلزار بن چکی ہے۔ اب ایک مرتبہ امام نے کہا سہل خراسانی سے، یہ بتا ایسے چاہنے والے کتنے ہیں، ایسے چاہنے والے کتنے ہیں؟ تو سوالات یہی پیدا ہوتا ہے کہ جو دعوی محبت کرتا ہے وہ عمل کی منزل پر کتنا کھڑا ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پہ۔ لیکن معرفت ہے کیا؟ اصل معرفت کیا چیز ہے؟ تو جو مفسرین نے تعریف کی، کسی نے کہا کہ المعرفت وہی الکفر، یہ معرفت جو ہے کفر ہے، کسی نے کہا نہیں یہ گمراہی ہے، الگ الگ تفسیریں کی، مگر اصل معرفت کی تفسیر وہی بتا سکتا ہے جو سراپائے عصمت ہو، جو سراپائے عصمت ہو، جس نے قرآن کی تفسیر کی، جس کے پاس علم لدنی ہو۔ یہی وجہ تھی کہ ایک مرتبہ فرات کا کنارہ تھا، آپ کے چھٹے امام حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرات کے کنارے کھڑے تھے۔ میں چونکہ مختصر سی گفتگو کرنا ہے، بہت جلدی جلدی، فرات کے کنارے کھڑے تھے، اپنے صحابیوں سے ایک مرتبہ گفتگو کر رہے تھے۔ ایک شخص آیا، ضعیف العمر تھا، اور آنے کے بعد ہاتھوں کو جوڑا، سلام فرزند رسول، ہاں بتاؤ کیا ہوا؟ کہا مولا مجھے معرفت امام زمان چاہیے۔ ایک امام وقت سے معرفت تلاش کر رہا ہے۔ اتنا کہنا تھا کہ ایک مرتبہ امام نے، اب دیکھے عجیب کیفیت ہے جو امام نے عمل اس وقت پیش کیا، شاید آپ سن کے حیران ہو۔ ایک مرتبہ امام نے صحابیوں کو حکم دیا، اور حکم دینے کے بعد کہا کہ اس شخص کو دریا میں ڈال دو، خلق عظیم کا فرزند ہے، اس کا کام بھی ایسا رہے گا جو رضائے الہی سے ہو، یعنی ایک لحظہ بھی دائرہ الہی سے خارج نہیں ہو سکتا۔ خلق عظیم کا فرزند ہے، حکم دیا کہ دریا میں ڈال دو۔ اب ایک مرتبہ صحابیوں نے حکم کی تعمیل کی، دریا میں ڈال دیا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ ایک مرتبہ وہ دریا میں ہاتھ پیر مارنے لگا، پھر اسے امام نے کہا باہر نکالو، حکم دیا باہر نکالو۔ ابھی نکلا ہی تھا کہ ایک مرتبہ امام نے پھر حکم دیا کہ پھر دریا میں ڈال دو۔ آیا کس لیے ہے؟ معرفت امام کے لیے، مجھے زمانے کے امام کی معرفت چاہیے، مگر امام نے یہ نہیں بتایا کہ دیکھو روزہ رکھو، حج کرو، زکوٰۃ ادا کرو، خمس کرو، دین کا کوئی درس نہیں دیا، بلکہ ایک چھوٹا سا عمل امام نے کہا کہ دریا میں ڈال دو۔ ابھی نکلا تھا کہ دوبارہ دریا میں ڈلوا دیا، ابھی پھر ہاتھ پیر مارنے لگا۔ تھوڑی دیر گزری تھی، امام نے صحابیوں کو حکم دیا، ایک مرتبہ باہر نکالا، ابھی تھوڑی دیر گزری تھی کہ امام نے پھر حکم دیا پھر اسے دریا میں ڈال دو۔ جب تیسری مرتبہ دریا میں گیا تو اب جب یہ دوبارہ نکلا تو ایک مرتبہ مسکرا کے کہنے لگا فرزند رسول مجھے معرفت مل گئی۔ صحابی پریشان ہوئے، پریشان ہونے کے بعد ایک مرتبہ کہنے لگے یا فرزند رسول یہ بتائیں جب یہ دریا میں پہلی بار گیا تھا تو وجہ کیا تھی کہ اس نے کچھ نہیں کہا، دوسری بار گیا کچھ نہیں کہا، جب تیسری بار آیا تو کہنے لگا مجھے معرفت مل گئی، کیا بات ہے؟ ایک مرتبہ امام صادق علیہ السلام مسکرا کہتے ہیں کہ جواب کسی سے پوچھ لو یہی بہتر جواب دے گا، جواب اسی سے پوچھ لو یہی بہتر جواب دے گا۔ اس سے پوچھا کہ یہ بتاؤ جب پہلی بار دریا میں گئے باہر نکلے تو معرفت نہیں تھی، دوسری بار نکلے تو معرفت نہیں تھی، یہ تیسری بار ایسا کیا ہو گیا کہ تمہیں معرفت مل گئی؟ اتنا کہنا تھا، وہ کہنے لگا کہ جب میں پہلی بار دریا میں گیا اور عنقریب تھا کہ میں ڈوب جاتا تو میں نے چلایا کہ مدد کرو مدد کرو، امام نے تم لوگوں کو حکم دیا، تم لوگ دریا میں آئے مجھے باہر نکالا۔ دوسری مرتبہ بھی یہی کیفیت ہوئی، تیسری مرتبہ جب میں دریا میں گیا اب میں ڈوب رہا تھا، ایسے میں نے سوچا کہ میں جس کو مدد کے لیے بلا رہا ہوں وہ تو خود کسی کے حکم کے محتاج ہے، وہ تو خود کسی کے حکم کے محتاج ہے۔ تیسری مرتبہ جب میں ڈوبنے لگا تو اب میں دل ہی دل میں اپنے زمانے کے امام صادق کو صدا دی۔ اب جب میں نے صدا دی تو امام نے اس جملے کو سنا، اب امام نے خود ہاتھ بڑھایا اور ہاتھ بڑھا کے مجھے باہر نکالا۔ تو واقعات تو گزر گئے، 1400 سال 1300 سال ہو گئے، مگر تفسیر آج بھی باقی ہے کہ اگر زمانے کے امام کی معرفت چاہتے ہو تو دنیا سے دنیا کی محبت نکال کے فقط دل میں امام کو بسانا، فقط دل میں امام کو بسانا۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پہ۔ یہ ہے معرفت امام۔
जिसे मारिफत हो गई वही कोई मिसल बना, कोई मिसाल बना, मगर जिसे मारिफत नहीं हुई वो मौला से आके जंग के लिए आमादा हुआ। क्यों? शायद हम में से भी बहुत से ऐसे लोग हैं कि जो वाकई तलाश में है उस मारिफत की जिस तलाश में मीसा मुसलमानों और गुजर थे। और अल्लाह हम सबको ये हिदायत है कि जो असल माना और मफहूम है मारिफत का वो हमें हासिल हो। आज अगर गदीर से लेकर करबला तक जब भी इंसानियत के खिलाफ कोई जुल्म हुआ उसकी सिर्फ और सिर्फ एक वजह थी कि लोग ईमान की मारिफत रखते। अगर ईमान की मारिफत रखते तो आज इतनी बड़ी करबला बर्पा न होती। तारीख लिखती है, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना था, बस शरीक सवाब होना था और फातिमा ज़हरा को उनके लाल का गुस्सा लेना। कि वो अय्याम हैं जिन अय्याम में कहने की ज़रूरत नहीं है कि हुसैन के गम पे आंसू बहाओ, या इस अय्याम में कहने की ये ज़रूरत नहीं है कि गरीबुल तैयार लोगों के वतन से दूरी पे आंसू बहाओ। आप वो हजरात हैं जो बेहतर जानते हैं कि ये कौन से अय्याम हैं, और ये याद रखें कि हमेशा एक परदेसी ही परदेसी का गम समझता है। आप बेहतर जानते हैं, घर से दूर हैं, कि क्या गम होता है कि जब मुहर्रम का चाँद नमूदार होता है तो हर शख्स सोचता है काश मैं भी अपने वतन में होता और मौला की मजलिस करता। जब ये मुहर्रम का चाँद फलक पे नमूदार हुआ था तो आपके 8वें इमाम हज़रत रज़ा सफ़र में थे, रूस जा रहे थे और चाँद देखा, और चाँद देख के कहा ये अपने शबीर ये मुहर्रम का चाँद है, ये वो चाँद है जिसमें मेरा जद मारा गया, ये वो चाँद है जिसमें हमारी खूबी अम्मा ये अपने शबीर बोलते रहे। मगर मुझे मसाइब का वो जुमला पढ़ना है, जब काफिले आने लगे करबला में, हुसैन के घर में नस्ब हो गए तो हर तरफ से आदा का काफिला आने लगा, हर तरफ से लश्कर आने लगे। एक मर्तबा जनाब ज़ैनब ने हुसैन को करीब बुलाया, करीब बुला के कहा भैया हुसैन क्या इस भरी दुनिया में हमारे इतना सुनना था कि एक मर्तबा हुसैन ने कहा बहन ज़ैनब कहना क्या चाहती हो। एक मर्तबा ज़ैनब ने सर को झुकाया, कहा भैया अगर हो सके तो हबीब को कहे। अजीजों ये बात याद रखें, छठे इमाम हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते जब हमारे जद की मजलिस में बैठा करो तो बुलंद आवाज़ से गिरिया किया करो, इसलिए कि हमारी दादी फातिमा ज़हरा भी आती है। ये वो फर्श अज़ा है कि जहाँ पे शायद आपके शाने बशाने कहीं फातिमा ज़हरा बैठी होंगी, कहीं अली बैठे होंगे। कहने के लिए नहीं है, ये वो अय्याम है कि अगर आप सोच लें तो आंखों से आंसू जारी हो जाए। हबीब को खत लिखा, क्या खत लिखा, जब कोई मुश्किल वक्त में पड़ जाता है तो अपनी सारी मुश्किलात बयान कर देता है, मगर हुसैन इतना गरीब था, खत में अजीब जुमला लिखा, खत कासिद को दिया और कासिद लेके चला। अब जब कासिद गया तो एक मर्तबा हबीब के दर पे पहुंचा, दरवाजे को दस्तक दी, दस्तक का देना था। एक मर्तबा हबीब ने अंदर से सदा दी मन अलल बाब, दरवाजे पे कौन है? आवाज आई अना बरीदुल हुसैन, मैं हुसैन का कासिद हूँ। हुसैन के कासिद का नाम सुनना था। एक मर्तबा मुंह से लुकमा छूटा, दौड़ के दरवाजे पे गए, एक मर्तबा कासिद के पैर को चूमने लगे, कहा तू जरूर मेरे मौला का खत लाया होगा, करबला से आया होगा, दूर का मुसाफिर है, आज जरूर तुझे कुछ पानी पिला दूं। इतना कहना था कि एक मर्तबा कासिद ने कहा नहीं, हालात बहुत बुरे हैं, मैं चलता हूँ, बस ये खत का मुतालिया कर लीजिएगा। एक मर्तबा हबीब खत को लाए, अंदर गए, आंखों से लगाया, आंखों से लगा के एक मर्तबा खत खोला। अब अजीब जुमला लिखा था, मैंने कहा मुश्किल में इंसान सारी मुश्किलात लिख देता है, मगर अब लिखा था मिनल गरीब इलल हबीब हुसैन, ये गरीब की तरफ से खत है, अम्मा बाद